अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। और जनाब, आज मैं दो बातें आपसे शेयर करूँगी। दोनों का ताल्लुक जो है अदालत उज़्मा से है। अब जब अदालत उज़्मा एपेक्स कोर्ट ठीक होगी तो वो बाकी जो लोअर कोर्ट्स हैं, चाहे हाई कोर्ट्स हैं, चाहे सेशन कोर्ट्स हैं, चाहे सिविल कोर्ट्स हैं, फैमिली कोर्ट्स हैं, वो सब कहते हैं ना कि वो अगर 100 आदमी करप्ट है या 100 आदमी मुजरिम है तो 2 को बड़ी कड़ी सज़ा दे दें, बाकी ये 98 जो है ना उनको मैसेज चला जाएगा और वो खुद ही ठीक हो जाएंगे। तो जनाब, ऐसे लग रहा है कि अब अदलिया बहाल हुई है। इफ्तिखार चौधरी साहब के दिनों में बड़ा धूम धड़क्का हुआ, सड़कों के ऊपर वो कला मूवमेंट चली और उसमें कहा गया कि अदलिया आज़ादी की तहरीक है ये। मुझे अच्छी तरह याद है दुनिया टेलीविज़न पर मुबश्शिर लुकमान साहब ने ये कहा कि भाई देखिए, अब तो अदलिया आज़ाद हो गई है, अदलिया बहाल हो गई है, आप क्या कहेंगी? तो मैंने उनसे कहा कि मुझे ये तो नहीं पता कि अदलिया बहाल हुई है या नहीं हुई है, लेकिन ये यकीन हो गया है कि जजों की नौकरियां बहाल हो। और फिर वही होता रहा कि हमने देखा जजों की नौकरियां तो बहाल हो गई थी, लेकिन अदलिया बहाल नहीं हो सकी। लेकिन जनाब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा, इसमें हम सम्मान है अपने नाम की तरह। काजी नाम के साथ लगता है तो वो एक काजी और कज़ाक कहते हैं ना। और देखा जाए तो जब हम देखते हैं जब इस्लाम की हुकूमत कायम होती है मुसलमानों की पहली फतह मक्का के बाद, तो 2 ही इदारे होते हैं जिनसे काम चलाया गया। एक थी सिपाह फौज थी, इस्लामी फौज थी, और दूसरी इंतज़ामी मामलात को देखने के लिए काजी अथलिया। इन 2 इदारों से जुडिशरी और आर्मी से पूरा इस्लामी निज़ाम जो है वो कायम हो गया था। ना पुलिस का महकमा था, ना इनकम टैक्स का, यानी कोई बोर्ड ऑफ रेवेन्यू टाइप की कोई चीज़ नहीं थी महसूलात के लिए। और टाइम पर हम पहले बात कर चुके हैं कि इस पर आज रबीउल अव्वल का महीना है, तो हमारे रसूल ने कौन कौन से मुआशी निज़ाम कायम किए उस पर बात करेंगे इंशाअल्लाह। कि ऑक्ट्राई कैसे फाइन हुआ था, जिसको आज आप ऑक्ट्राई या आप राहदारी टैक्स कहते हैं, टोल टैक्स कहते हैं। जब आप यहाँ से टोल टैक्स कहते हैं जब आप एक शहर से दूसरे शहर में दाखिल होते हैं। तो अभी इस पर हम बात करेंगे। इस पर एक और क्लिप होगा कि वो इस्लाम में रिसालत व आपका जो शरई हुकूमत कायम हुई थी पहली, उसके बाद हमें बहुत सारी चीज़ें नहीं नजर आती। उसमें इस्लाम का मुआशी निज़ाम कैसा था, उसका जुडिशल सिस्टम कैसा था, और उसकी सिपाह जो है उसकी फौज कैसी थी। जनाब, यही 3 चीज़ें थी जिनसे काम चलाना होता है, इंतज़ामी मामलात चलाने होते हैं। इंसानों का ताल्लुक इन्हीं 3 चीज़ों से, उनको तहफ़्फ़ुज़ चाहिए होता है इंसानों को, उसके लिए फ़ौज है। और नज़रियाती सरहदों को और बैरूनी सरहदों को, दोनों तरफ से फ़ौज आपकी हिफाजत करती है। इसलिए मैं इस्लाम का नज़रिया बता रही हूँ आपको। और लोगों के दूसरे मामलात जो है उसमें अदल व इंसाफ का निज़ाम कायम करना काजी और कज़ात के ज़िम्मे, जजों के ज़िम्मे होता था। यानी जिसे आज के दौर में आप जज कहते हैं, वो काजी फैसले करते थे। और काजी की इतनी पावर्स थी कि वो हाकिमों को बुला लिया करते थे, और कोई रियायत नहीं कि ये हाकिम है, फैसले चाहे हाकिम के आप में ना जा रही हूँ, फैसला इंसाफ पर होता है। चूँकि हाकिम ऐसा था ना, पता था अगर कोई डंडी मारी तो हाकिम कहेगा क्यों भाई, मुझे ताकतवर समझ के, हाकिम में बस समझ के मेरे हक में क्यों फैसला दिया, ये काम तो मैंने जानबूझ के गलत करके तुम्हें आजमाने के लिए मैं इधर आया था। ऐसे हाकिम भी थे। तो काजी जो होते थे उनको भी खौफ होता था कि हाकिम मुझे बाद में पकड़ लेगा, अगर इनके फेवर में इनको कोई फेवर दिया ताकतवर समझ के, तो ये खुद ही सबसे पहले मेरा गिरबान यही पकड़ेंगे कि तुमने कैसे मुझे फेवर दिया। लेकिन हम बचपन में नहीं कह सकते, बड़े हुए प्रैक्टिकल लाइफ में आए, इसके बाद एजुकेशन ख़त्म की, तो हमने देखा इंतज़ामी और जो इंसाफ का निज़ाम था ना, हमें कुछ जचा नहीं। बचपन में अलबत्ता कुछ चीज़ें हमें ऐसी लगती थी कि इस्लामी निज़ाम चल रहा है, जबकि वो ना कोई जमात इस्लामी की हुकूमत थी, ना इस्लामी निज़ाम मुस्तफ़ा कायम हुआ था,
نہ کچھ ایسا نہیں تھا. نظام مصطفیٰ کی تحریر بہت چلی ہے, لیکن جلزاؤلہ کے بعد سے جو یہ کہا گیا کہ جی اب اسلامی نظام آئے گا, ویسا نظام جو اسلام کا تھا وہ ہمیں نظر بھی نہیں آیا. سزاؤں اور جزاؤں سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اسلامی نظام جو ہے اس نے کیا معیار قائم کیے ہیں سزا کے اور جزا کی. جیسے ایک خاتون کی زمین جو ہے اس کی پیمنٹ نہیں تھی. جناب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ اس عورت کو یہ جو فریادی ہے اس وقت اور اس کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے تو پوری پیمنٹ کیجیے. پوری پیمنٹ جو آج کی ویلیو بنتی ہے, برسا برس سے ان کی زمین حکومتیں زمین خریدتی ہیں اور جو مالکان ہوتے ہیں ان کو پیسہ پورا نہیں دیا جاتا. تو اس نے کہا کہ میری زمین کی اس وقت بھی یہ ویلیو تھی, اس کے بعد بیچ میں بڑی ویلیو اور آج بھی وہ ویلیو ہے, لیکن میں تو 20 سال سے سفر کر رہی ہوں اور میری زمین کی وہی ویلیو دلائی جائے, چلے وہی دلا دیں جو اس وقت ہی وہ بھی پوری نہیں ملی. تو چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کیا کہ نہیں, وہ جو آپ نے سفر کیا ہے, جو آپ نے تکلیف اٹھائی ہے پیسے کا ملنے کی وجہ سے, اس میں انصاف کیا جائے گا, کمپنسیٹ کیا جائے گا. اور کہا حکم دیا کہ ان کو پوری پیمنٹ کی جائے. یہ اسلام آباد کے کورٹ کی بات بتا رہا ہوں. مجھے معلوم ہے اسلام آباد میں جو گورنمنٹ کی اسکیمز ہوتی ہیں وہ جو دور دور کے دیہات ہیں ان دیہاتیوں سے زمین خرید لی جاتی ہے بہت کم پیسوں پر. کئی دفعہ وہ دیہاتی بھی بہت بےایمانی کرتے ہیں اور اس وقت تو وہ مان جاتے ہیں کیونکہ ان کو بہت پیسہ مل رہا ہوتا ہے ان کی زمین کا, لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس زمین کی ویلیو ڈیولپ ہونے کے بعد بہت بڑھ گئی ہے تو وہ عدالتوں میں چلے جاتے ہیں. ایسا ہی کیس ہم بھگت رہے ہیں ہاؤسنگ اتھارٹی کا, پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کا, جس میں 6000 سرکاری ملازم پچھلے 5 سال سے سفر کر رہے ہیں اور عدالتوں کے بیچ میں لٹک رہے ہیں. ہم اس پہ کلپ بھی کر چکے, جس میں جسٹس اطہر معین اللہ صاحب نے ایک عجیب منطق نکالی تھی کہ سرکاری ملازموں کو اپلاڈ میں لینی چاہیے, اور ہم نے اس پر کیا کہ آپ سب سرکاری ملازمین کو ایک ہی لاٹھی سے ہانک نہیں سکتے, سب گرام نہیں کھاتے. کچھ ہمارے جیسے بھی ہوتے ہیں بے وقوف ہی سمجھا جاتا ہے نا آج کے دور میں ہم جیسے ہو. تو جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان, آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اب نظام میں عدل قائم ہوگا, چاہے کوئی جرنیل ہو, چاہے کوئی وائس گریڈ کا فیڈرل سیکرٹری ہو, چاہے کوئی منسٹر ہو, چاہے کوئی پرائم منسٹر ہو, چاہے کوئی سابقہ پرائم منسٹر ہو, چاہے کوئی سابقہ صدر ہو. تو جو زیادتیاں اور ظلم ہوئی ہیں لوگ درخواست لے کر آئیں, سبسٹنس ہونا چاہیے, اس میں جسٹیفیکیشن اور ریشنل ہونی چاہیے. کوئی ذاتی پسند ناپسند, سیاسی پسند ناپسند اور کوئی زیادتی درخواست دہندہ بھی نہیں کر سکتا. اور وہی کیس فیض آباد کیس جو کھولا ہے آپ نے, کیونکہ وہ اس وقت خود کورٹ میں تھے, جسٹس تھے, تو ان کو پتا تھا یہ کیا ہوا ہے, تو انہوں نے کہا جی لے آئیں درخواست. سب آئے ہوئے جنہوں نے جس نے فیض آباد دھرنے میں درخواستیں دی تھی, اس میں میرا آپ کا محکمہ الیکشن کمیشن بھی شامل ہے, جس میں جتنے لوگ اس پہ تھے ان کو آپ نے کہا ناؤ وی ودرا کیوں کر رہے ہو کیس, کیوں ودرا کر رہے ہو. اس وقت تو تم نے اس دھرنے کے اس میں تم نے 55 لوگ جو ہے وہ بے موت جو ہے نا مارے گئے, ان کا خون کس کی گردن پر ہے. اس میں سزا کا نظام قائم ہوگا. آئی ایم شیور کہ ابھی اس کا فیصلہ پھر بڑی بینچ بیٹھ رہی ہے 3 تاریخ کو, تو مجھے پورا یقین ہے کہ اگر ایک دفعہ سیاسی اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کیے گئے غلط فیصلوں, جس میں ظاہر ہے کہ جنرل فیض حمید کا نام لیا جا رہا ہے, اور فیض حمید اگر ایک دفعہ لٹک گئے, صرف اسی معاملے میں لٹک گئے, اور دوسرے معاملات کو ہے ان کے 9 مئی کا واقعہ ہے نا, اور دوسرے معاملات بھی ہیں, لیکن اگر صرف اس میں لٹک گئے تو آئندہ کسی جرنیل کو یہ جرات نہیں ہوگی کہ وہ اس طرح سیاست میں داخل ہو اور لوگوں کی جان مال اور عزت سے کھیلے. تو ہم دیکھ رہے ہیں, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, اور آپ سب بھی انتظار کیجیے. خدا حافظ. سانائے ہستی ہم اپنے آقا کو سنائے جاتے ہیں, افسانۂ ہستی ہم اپنے آقا کو سنائے جاتے ہیں. امید
لگا ہے